बे औलाद हूँ। फरमाया ये वजीफा पढ़, हर गिरी के ऊपर तीनों गिरियों के ऊपर 1100 पढ़े। 2 गिरियां बीवी खाए, 1 मियाँ, 13 बेटे और 13 बेटी। 13 बेटे हैं, 13 बेटी। बादामों की गिरियां ले, हर गिरी के ऊपर तीनों गिरियों के ऊपर 1100 पढ़े या जब्बार हो। 2 गिरियां बीवी खाए, 1 मियाँ खाए। बिलफर्ज मियाँ करीब नहीं तो बीवी उसकी नियत करके खा ले। अच्छा। और इसे मुसलसल उस वक्त तक करना है कि जब तक कि औलाद ना हो। एक दूसरा, पेट पे हाथ रख के हर नमाज के बाद 70 बार पढ़े या मतीन हो, या मतीन हो। 70 बार पढ़े पेट पर हाथ रख के हर नमाज के बाद या मतीन हो पढ़े। 2 चीजें हो गई। तीसरी चीज यह है कि बे औलादों के लिए ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के पास एक शख्स आया और कहने लगा बे औलाद हूं। फरमाया ये वजीफा पढ़। एक और आया, कहा कि मेरे फल नहीं, ज़रात नहीं, बागात नहीं, मैं चाहता हूँ वो हूँ। कहा ये पढ़। और कहा किस्मत का मारा हूँ। फरमाया ये पढ़। तीसरा आया, उसने कहा जी मेरी बिजनेस कारोबार नहीं, रुज़्क़ नहीं। फरमाया ये पढ़। चौथा कहने लगा हमारे यहाँ पानी नहीं है, पानी हो तो ज़रात हो ज़िंदगी। फरमाया यही पढ़। अच्छा, सबको बताते गए। खादिम साथ बैठा था तो कहने लगा हजरत कौन सी ऐसी चीज़ है जो आपने बताया? फरमाया मेरे रब ने कहा है कि जब तुम इस्तिग़फ़ार को करोगे, काना गफ़ारा युरसिलु समा अलैकुम मिदरारा, फिर बारिशें भी, फिर बेटे भी, फिर नेमतें भी, फिर बागात भी। तो इस्तिग़फ़ार, और एक छोटा सा मैं इस्तिग़फ़ार बताता हूँ, अस्तग़फ़िरुल्लाहल अज़ीम। बस अस्तग़फ़िरुल्लाहल अज़ीम व हुवल अलियुल अज़ीम, आयतुल कुर्सी। अस्तग़फ़िरुल्लाहल अज़ीम, इसको इतना पढ़ें कि बेकरार हो जाएं, क्योंकि वो बेकरार दिल की दुआ सुन। मजलूम के पास वो मुस्लिम है या गैर मुस्लिम है, कोई इसमें आज़म नहीं दिया हुआ होता किसी बाबे ने, और दिल की कैफियतों से निकली चीज अर्श को हिला देती। तो ये बेकरार होके पढ़ें, सारा दिन वज़ू बेवज़ू, उठते बैठते, मियाँ बीवी, माँ बेटी बहन, घर के फर्द, अस्तग़फ़िरुल्लाहल अज़ीम। और एक तजर्बे की बात बताऊं, मुझे अभी एक बाबा जी मिले, मैं सिंध में था, वो फौत हुए, एक बुजुर्ग, उनके 13 बेटे और 13 बेटियां हैं। ये मैं इसी हफ्ते गया हूँ, मेरा सिंध का सफर था। 13 बेटे 13 बेटियां हैं, अभी फौत हुए हैं इसी महीने। तो मैं उनके बारे में पूछा कि अल्लाह ने इतने बेटे और बेटियां क्यों दी। किसी मुझे बुजुर्ग ने बताया, एक सिंध में एक बहुत बड़ी दरबार खानका है, दरगाह है, हालेजी शरीफ, हालेजी शरीफ। साईं अब्दुल समद साहब भी फौत हुए। साईं बहुत बड़े पीर थे, कादरी राशदी से। तो पता चला कि वो इस्तिग़फ़ार बहुत करते थे। 13 बेटे हैं, 13 बेटियां हैं, इस्तिग़फ़ार बहुत करते थे। और ये जो इस्तिग़फ़ार मैंने, कई इस्तिग़फ़ार हैं जो मैंने मुख्तसर जामे लाजवाब बताया है, वह है अस्तग़फ़िरुल्लाहल अज़ीम, अस्तग़फ़िरुल्लाहल अज़ीम। बहुत कमाल इसके अंदर, बहुत तासीर इसके अंदर। बे औलादों के लिए, बेरोजगारों के लिए, बागात पाने वालों के लिए। मुझे एक दो बंदा कहने लगा मुझे 25 मुरब्बे जमीन चाहिए, ऐसे चलते चलते कहने लगा मैं बड़ा जिम्मेदार कहलवाना चाहता हूं। मैंने कहा कौन सा मुश्किल है? कहने लगा बाबा जी मजाक कर रहे हैं। मैं कहा नहीं, मजाक नहीं कर रहा, मेरे लिए नामुमकिन है, उस करीम के लिए नामुमकिन तो नहीं है। मैंने कहा इस्तिग़फ़ार कर, अस्तग़फ़िरुल्लाहल अज़ीम। अच्छा, था कोई दीवाना, पागल था, मुझे भूल गया, बड़े अरसे के बाद मिला तो मुझे ख्याल आया वही 25 मुरब्बे वाला है। ऐसे ख्याल आया तो मैंने उससे पूछा क्या हाल है? कह रहा अभी 27.5 हो गए हैं। मैंने कहा कैसे पढ़ा? पंजाबी में लगा दब के पढ़े, यानी खूब पढ़ा, और सारे घर वालों ने पढ़ा। मैंने कहा कितना? कहने लगा ये लाखों करोड़ों में निकल गया है। और मैंने आपकी बात पे यकीन था। उन्होंने कहा, मैंने अल्लाह से कहा कि अल्लाह तेरा फकीर है, इसकी बात पे यकीन है। मैंने अस्तग़फ़िरुल्लाहल अज़ीम पढ़ा। मैंने उससे कहा ऐसा कर, तूने ये ले लिया है, अब इस अस्तग़फ़िरुल्लाहल अज़ीम से इससे बड़ी जन्नत ले, वो भी मिल जाएगी। कर लग गया। असल यकीन, और यकीन की ताकत से कायनात। जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह में बगदाद उनके पास गया, तशरीफ़ ले जा रहे थे तो एक जगह जो है कुआं था, और कुएं में से रस्सी डाली, डोल डाला, पानी ना निकला। तो एक बच्ची दूर से देखती आई, ये एक और दरवेश का भी है, शेख जिन्होंने दलाइल खैरात लिखी है, उनका भी। तो उसने आके ऐसे लुआब डाला,
اور پانی اور انہوں نے پیا. تو پوچھا یہ کیا ہے؟ کہا یقین. میرے پاس جو اسم ہے، میں نے اپنے مرشد سے ایک دفعہ پوچھا، حضرت کو اسم اعظم فرما دیجیے. حضرت نے مجھے فرما دیا یہ پڑھا کر. کچھ عرصے بعد پھر پوچھا، خاموش رہے. پھر پوچھا، خاموش رہے. ایک دفعہ پوچھا تو جلال میں آ کے فرمایا طارق یقین اعظم اسم اعظم ہے. اسم اعظم ایسا اسم جو سب سے بڑا ہو، اس کے ساتھ سب سے پہلے تو یقین اعظم ہے. اور ایک واقعہ سنا اسم اعظم. ایک درویش تھے تو ان کے پاس پتہ چلا کہ اسم اعظم ہے. بندہ لمبے سفر کرتے کرتے، گھوڑوں اونٹوں خچروں کا سفر ہوتا تھا، پیدل کا، وہاں پہنچا اور حضرت کی خدمت میں رہا. حضرت اسم اعظم سیکھنے آیا ہوں. کئی سال حضرت کی خدمت میں رہا، کئی سال. جب یہ دیکھا نا اس کی بےتابی بڑھ گئی ہے، تو آپ نے ایک برتن دیا ڈھکا ہوا، تو فرمایا دیکھو یہ میرے فلاں دوست ہیں، اس کو باندھا وغیرہ نہیں، اس کا ڈھکنا نہ اٹھانا، ان کو دے کے آنا. اور پھر کہا دیکھ خیال کر اس کا ڈھکنا نہیں اٹھانا. اس نے کہا حضرت ٹھیک ہے. راستے میں کہنے لگا ہے کیا اس ڈھکنا اٹھا کے دیکھ لوں. حضرت کو کیا پتا ڈھکنا اٹھایا تھا، چھوٹا سا چوہا تھا، پھدک کے بھاگ گیا. لگا یہ عجیب بات ہے، میرے ساتھ کیا ہوا؟ خیر حضرت کو بتایا تو فرمایا چھوٹے چوہے کا تو سنبھال نہیں سکا، اسم اعظم کو کیسے سنبھالے گا؟ اگر میں تجھے اسم اعظم دے دیا، کسی کے بارے میں بولے گا، وہ ہو جائے گا، برباد کر دے گا. پھر اس کا اصرار بڑھا، پھر بڑھا، پھر بڑھا. بڑے عرصے کے بعد فرمایا اچھا چلو ٹھیک ہے، تو جانا شہر کے دروازے پہ. شہر کے دروازے ہوتے تھے جیسے لاہور 13-14 دروازے. شہر کے دروازے پہ جا اور وہاں ایک تجھے منظر نظر آئے گا ایک بابا جی کا، وہ دیکھنا پھر آ کے بتانا. وہ گیا تو وہاں ایک دیکھا بوڑھے بابا جی لکڑیاں کاٹ کے لکڑہارے لا رہے ہیں. شہر کا جو دربان تھا وہ پولیس والا، اس نے پکڑا، مارا، بے عزت کیا، لکڑیاں چھین کے چل بھاگ جا. بڑا غصہ ہے، غریب کے بچوں کی روٹی تھی، مزدور تھا، مانگنے والا نہیں تھا. اگر اسم اعظم اگر ہوتا نا تو اس کی طبیعت ٹھیک کر دیتا، برباد کر دیتا. حضرت کی خدمت میں حاضر ہوا تو حضرت نے پوچھا ہاں بھائی کیا دیکھا؟ انہوں نے حضرت وہ ایسے ایسے دیکھا. تو فرمایا اسی بابے نے مجھے اسم اعظم سکھایا تھا. جب اسم اعظم دیتے ہیں تو برتن اور ظرف بھی بڑا ہو جاتا ہے. ایک تو یہ بات ہے. دوسرا، ہماری بہت طاقتور کتابوں میں، پرانی کتابوں میں لکھا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی حکومت ہواؤں پہ، فضاؤں پہ، جنات پہ، پرندوں پہ، انسانوں پہ. ان کا سونے کا تخت اڑتا تھا، اس میں 70,000 انسان، 70,000 جو ہے وہ جنات اور مخلوق ہوتی تھی. تو کہا ان کے پاس کیا حرف تھا؟ وہ حرف بتانے لگا ہوں. عربی زبان میں، قرآنی زبان میں وہ حرف ہے یا حیو یا قیوم. عبرانی سریانی زبانوں میں نے یہ حضرت ذوالکفل کی مزار پہ دیکھا. ذوالکفل نبی ہیں جن کا قرآن میں تذکرہ ہے. وہ ہے احین اشراحین، احین اشراحین، احین اشراحین.